नाज़रीन किराम, आज हम बात करने वाले हैं यौम जमहूरियत रिपब्लिक डे 26 जनवरी के ताल्लुक़ से। मेरे अज़ीज़, क्या है 26 जनवरी, क्यों मनाई जाती है, किस लिए मनाते हैं, रिपब्लिक डे क्यों मनाते हैं, 26 जनवरी क्यों मनाई जाती है, इस पर मुकम्मल बहस रहेगी। मेरे अज़ीज़, आप इस वीडियो में जुड़े रहिए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ़ उस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए जो हमें मुल्क भी देता है, आज़ादी भी देता है, निज़ाम का इंसाफ भी सिखाता है। और दुरूद व सलाम हो उस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जिन्होंने दुनिया में दुनिया वालों को इंसाफ, अमन और सुकून का पैगाम दिया, दीन की दावत दी, अमन व अमान का पैगाम दिया। मेरे अज़ीज़, आइए अज़ीज़ों बात करते हैं यौम जमहूरियत के ताल्लुक़ से, 26 जनवरी के ताल्लुक़ से। 26 जनवरी क्यों मनाई जाती है, आप इसे ध्यान से सुने, वीडियो में देखें। आप जैसे कि जानते हैं 1947 में हमारा देश, हमारा मुल्क आज़ाद हुआ था। 15 अगस्त 1947 में हमारा मुल्क हिंदुस्तान आज़ाद हुआ था। अब आज़ाद तो हो गया, लेकिन निज़ाम दिरहम बिरहम था, निज़ाम बिगड़ा हुआ था। आज़ादी तो मिल गई, लेकिन निज़ाम दिरहम बिरहम बिगड़ा हुआ था। अजीज़ों, आप जानते हैं 1950 26 जनवरी को 1950 को हमारे मुल्क हिंदुस्तान में कानून लागू हुआ, संविधान लागू हुआ। 26 जनवरी यौम जमहूरियत रिपब्लिक डे इसलिए मनाया जाता है कि हमारे हिंदुस्तान, मुल्क हिंदुस्तान में कानून लागू हुए, संविधान लागू हुआ। अब कहते किसे हैं, संविधान क्या है आप जानते हैं? तो मैं आपको बताता हूँ संविधान क्या है। संविधान हक और फ़र्ज़ का पैगाम है, देश को चलाने का कानून है, इंसाफ का दस्तूर है। संविधान ये है मेरे अज़ीज़, यौम जमहूरियत। इसी दिन हिंदुस्तान पूरा लोकतंत्रिक बन गया था, हिंदुस्तान लोकतंत्रिक बन गया था पूरा मुकम्मल तरीक़े से। मेरे अज़ीज़, अब आइए आपको समझाता हूँ जमहूरियत रिपब्लिक डे किसे कहते हैं, जमहूरियत का मतलब क्या है, जमहूरियत का माना क्या है, आप इसे समझें। अजीज़ों, जमहूरियत का माना है कि मुल्क किसी बादशाह का नहीं, मुल्क किसी इंसान का नहीं, मुल्क किसी एक ज़ाति का नहीं, मुल्क किसी मज़हब का नहीं, बल्कि हिंदुस्तान में चाहे वो हिंदू भाई हो, मुसलमान भाई हो, सबको बराबरी का हक़ है, सबको अमन व सुकून का पैगाम है, सबको बराबरी का हक़ है। मेरे अज़ीज़, सबको अमन व अमान का पैगाम देना है, आपस में इत्तेफाक, इत्तेहाद, इख्तिलाफ नहीं। इसे संविधान कहते हैं, इसे हिंदुस्तान का संविधान कानून चलाना। अब पता चला कि मुल्क किसी बादशाह का नहीं, किसी एक ज़ाति का नहीं, किसी एक मज़हब का नहीं, बल्कि हिंदुस्तान की खूबसूरती ये है कि यहाँ हिंदू भाई भी और मुसलमान भाई भी आपस में इत्तेफाक और इत्तेहाद से रहते हैं, मोहब्बत से रहते हैं। मेरे अज़ीज़, अब आइए समझते हैं इस्लाम क्या कहता है। कुछ लोग सवाल करते हैं ना कि भाई मुसलमान शरीयत को माने या संविधान को माने। तो अजीज़ों, बात याद रहे, देखिए इस्लाम भी यही सिखाता है, इस्लाम भी इंसाफ की बात सिखाता है। इस्लाम भी कहता है, कुरान कहता है कि इंसाफ करो, चाहे वो अपने हक़ में ख़िलाफ़ ही क्यों ना हो, इंसाफ करो चाहे वो हमारे हक़ में ख़िलाफ़ ही क्यों ना हो। इंसाफ होना बहुत ज़रूरी है। अब संविधान भी यही कहता है, इंसाफ, अमन व अमान, आपस में इत्तेफाक, मोहब्बत, भाईचारा, यही कहता है। लेकिन आज जो नफ़रत की रोटियां सेकने वाले हैं, उन्होंने संविधान की धज्जियां उड़ा दी हैं। जो संविधान का पालन करना था, बिल्कुल उससे हम दूर हो गए हैं। क्या है संविधान, हमने उससे रुख मोड़ लिया है। मेरे अजीज़, जानते हैं वतन से मोहब्बत, हिंदुस्तान से मोहब्बत, इस्लाम कहता है हुब्बुल वतन मिनल ईमान, अपने मुल्क से मोहब्बत ईमान का हिस्सा है। अरे आप जानते हैं कहाँ से साबित है, मैं बताऊं, नबी करीम अलैहिस्सलातु तस्लीम ने जब मक्का मुकर्रमा से मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत की मेरे अजीज़ों, तो पलट कर देखा, मक्का मुकर्रमा को पलट कर देखा और कहा कि ए मक्का, तू मुझे बहुत प्यारा है, तू मुझे बहुत अजीज़ है, मुअज़्ज़ज़ है, मुकर्रम है।
میں تجھے کبھی نہیں چھوڑتا، اگر تیرے لوگ مجھے وہاں سے نہیں نکالتے تو باخدا میں تجھے کبھی نہیں چھوڑتا۔ تو پتہ چلا کہ اپنے ملک سے محبت کرنا ایمان کا حصہ ہے اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی سنت ہے۔ عزیزو، آج ہم فخر سے کہتے ہیں حب الوطن من الایمان، اپنے ملک سے محبت ایمان کا حصہ ہے۔ حب الملکی، اپنے ملک سے محبت کرو، اور یہ ہمارے ملک کی شان ہے، پہچان ہے کہ یہاں ہندو بھائی مسلمان بھائی آپس میں محبت سے رہتے ہیں۔ جو نفرت کی روٹیاں سیکتے ہیں وہ سنویدھان کو توڑتے ہیں، قانون کو توڑتے ہیں، ملک ہندوستان کا نظام درہم برہم کرتے ہیں۔ تو کان کھول کر سنو، تم ایک طرف نفرت کی روٹیاں سیکتے ہو، دوسری طرف ریپبلک ڈے بناتے ہو اور یوم جمہوریت مناتے ہو، یہ آپ کا کوئی قابل قبول نہیں۔ ہندوستانی وہی ہے، ہندوستانی وہی ہے، اس ملک میں رہنے کا حق اسی کو ہے جو اس سے محبت کرے، ملک ہندوستان کی مٹی کو اپنی ماں مانے اور اس کی شان بیان کرے۔ تو معلوم ہوا کہ جب شریعت یہ کہتی ہے، اسلام یہ کہتا ہے حب الوطن من الایمان، اپنے ملک سے محبت ایمان کا حصہ ہے، تو پھر ہم سے بڑا ہندوستانی کوئی نہیں۔ آج بھی ہم بڑی محبت کرتے ہیں اپنے ملک سے، جو ہمیں آزادی ملی ہے نا میرے عزیز۔ آزادی یوں ہی نہیں ملی، آزادی یوں ہی نہیں ملی، مسلمانوں کا بڑا کردار رہا ہے میرے عزیز، بہت کردار رہا ہے مسلمانوں کا۔ آزادی ہمیں اسی طرح نہیں ملی، ہزاروں پھانسیاں، لاکھوں قربانیاں، بے انتہا تکلیفیں ہم نے جھیلی ہیں، اس کے بعد ہمیں آزادی ملی ہے۔ آپ جانتے ہیں عزیزو، باخدا وہ مولانا عبدالکلام آزادی اور وہ مولانا حسین احمد مدنی اور وہ اشفاق اللہ احمد خان، آپ جانتے ہیں حضرت علامہ مولانا فضل خیر آبادی، حضرت علامہ مولانا کفایت علی کافی مراد آبادی، حضرت علامہ ٹیپو سلطان، یہ اسی مٹی کے سپوت تھے، اسی ملک سے محبت کرنے والے لوگ تھے، اور انہی کی وجہ ہے جو آج ہمیں قربانی، انہوں نے قربانی دی تو انہی کی وجہ ہے جو آج ہمیں آزادی ملی ہے میرے عزیز۔ آزادی جو ملی ہے، بڑی قربانیاں دی ہیں مسلمانوں نے، بڑا کردار رہا ہے مسلمانوں کا میرے عزیز۔ آج کل کہتے ہیں نا کہ بھئی انہیں نکالو، نہیں، ہم ناگرک ہیں، ہندوستان کے ناگرک ہیں، اور ہر ہندوستانی برابر ہے، ہر ہندوستانی برابر ہے، ہر ناگرک کے حق برابر ہے میرے عزیز۔ ارے ہم تو وہ ہیں، ہم تو وہ ہیں کہ مرکے سے ہندوستان کی مٹی میں ملتے ہیں۔ باخدا کوئی لاؤ، ہمارا ثانی کوئی لاؤ، لے کر آؤ، اگر ہم سے زیادہ کوئی اس ملک سے محبت کرتا ہے۔ اسلام بھی یہی کہتا ہے، سنویدھان بھی یہی کہتا ہے، ملک سے محبت، امن و امان، آپس میں اتفاق، بھائی چارہ، نفرت کو ختم کیا جائے میرے عزیز۔ بس یہی سنویدھان ہے اور یہی اسلام ہے۔ جو آج کل سوال کرتے ہیں کہ شریعت مانے سنویدھان مانے، شریعت نے بھی ہمیں یہی سکھایا، قرآن نے بھی یہی سکھایا، نبی پاک نے بھی یہی سکھایا۔ لاؤ کوئی ثانی لاؤ، لاؤ کوئی ثانی لاؤ۔ عزیزو، آپ نے سمجھا کہ یوم جمہوریت ریپبلک ڈے کیوں منایا جاتا ہے؟ 1950 26 جنوری کو ہمارے ملک ہندوستان کا سنویدھان لاگو ہوا، جو قوانین تھے وہ دیش کو دیے گئے، دیش چلایا گیا، جو نظام درہم برہم ہو چکے تھے، اب سنویدھان پر عمل کرتے ہیں، پالن کرتے ہیں، وہی ہندوستانی ہے میرے عزیز۔ آئیے دعا کر لیتے ہیں، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے، مولا ہمارے اس ملک ہندوستان کو بلندی بخش دے مولا، آپس میں اتفاق اور اتحاد مولا، بھائی چارہ بنا رہے مولا، ہر آنے والی جملہ پریشانیوں سے، بلاؤں سے، بواؤں سے مولا اس کی حفاظت کر، ہندوستان کو بلندی بخش دے مولا، اور تو عالم الغیب ہے، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور کر دے، جو بیمار ہیں انہیں شفا دے دے، اور جو غریب ہیں ان کی خزانہ غیب سے مدد کر دے، اور مولا جو نفرت کی روٹیاں سیک رہے ہیں تو ان کے دلوں میں محبت ڈال دے، بھائی چارہ ڈال دے، آپس میں اتفاق اور اتحاد سے رہنے کی ہمیں توفیق دے دے۔ فقط بالسلام واللہ عالم۔